अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं वाव डिजिटल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुनासिब समझिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इमरान खान के ऊपर कुछ वज़ीरों और मुशीरों का प्रेशर है, क्यों है वो हम आपको बताएंगे। तकरीबन पिछले 30 माह में यानी कमोबेश 2.5 साल के अंदर, कुछ महीने कम 2.5 साल में 4 अरब डॉलर की रिकवरी या 550 अरब रुपए से ज़्यादा की रिकवरी हुई है, वो हम आपको बताएंगे। और फिर हम आपको बताएंगे एक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है करप्शन के इंडेक्स के हवाले से, वो क्या होती है और पाकिस्तान में उसको क्या रैंक दिया गया है, पहले उसको क्या रैंक दिया जा रहा था, और क्यों हमें ऐसा लगता है कि ये रिपोर्ट जो है ये इसमें कोई ना कोई फाउल प्ले हुआ है और ये फेयर नहीं है। तो हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको बताएं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है क्या। जनाब, ये एक इदारा है। इसका काम यह है कि टोटल ये 180 ममालिक दुनिया के पकड़ता है। वैसे तो खैर ज़्यादा हैं इससे, लेकिन ये 180 का डाटा लेता है और उसके बाद में ये रिसर्च करता है। रिसर्च करके ये अपनी एक रिपोर्ट मुर्तब करता है हर साल के एंड पे कि पिछले 1 साल में इस मुल्क में कितनी करप्शन हुई, और फिर उसको रैंक देता है। यानी 1 से लेके 180 तक, 1 जो है सबसे बेहतर और 180 जो है वो सबसे बुरा या सबसे समझे सबसे ज़्यादा करप्ट तरीन, यूँ समझ लें आप। अच्छा, पहले हम आपको बता दें कि इसने अभी ये जो लास्ट इसकी रिपोर्ट आई है 20-21 की, यानी समझे कि 2020 के पूरे साल की, उसमें इसने पाकिस्तान को रैंक दिया है 124 नंबर पे। और इससे पहले पिछले साल ये रैंक था 120 नंबर पे। 4 नंबर इसने बढ़ा दिया कि यानी पिछले 1 साल में 4 इसके जो है नंबर बढ़ गए, तो यानी करप्शन थोड़ी ज़्यादा हुई है। लेकिन जनाब, हम आपको बता दें कि इंडिया को इसने क्या रैंक दिया है। इंडिया को इसने रैंक दिया है 85 100 में से, 180 में से मतलब। तो इंडिया के 84-85 होने का मतलब ये है कि उनके मुताबिक इंडिया में करप्शन पाकिस्तान से आधी है। जबकि आप, मैं, पूरी दुनिया इस बात से वाकिफ़ है जो थोड़ा बहुत ख़बरों को देखता है, या अगर आपके कोई इंडिया में दोस्त हैं या अहबाब हैं, आप उनसे ये पूछ सकते हैं कि इंडिया में करप्शन का क्या मुकाम है, तो वो आपको बता देंगे कि क्या है, कि हर छोटे छोटे स्टेज के ऊपर करप्शन है। उनकी तो फिल्मों ड्रामों से भी यही चीज़ शो होती है, जो कि वो खुद बना के और पूरी दुनिया को सेटेलाइट से दिखा रहे हैं। लेकिन इस रिपोर्ट ने उसको ये दिखाया कि पाकिस्तान से अधिक करप्शन है। अच्छा जनाब, इससे नीचे आ जाएं। अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बारे में इसका ये कहना है कि तकरीबन 65वें 66वें नंबर पर है, यानी कि 180 में से 66वें नंबर पर आता है अमेरिका इन टर्म्स ऑफ करप्शन। ये है जनाब मामला। अच्छा जनाब, अब मामला ये है कि सवाल ये उठता है कि अगर पहले करप्शन हो रही थी, तो जो पिछली गवर्नमेंट्स थी, बिलखसूस जो PMLN की गवर्नमेंट थी, उसमें अगर करप्शन हो रही थी, जिसके अभी केसेस खुल रहे हैं, केसेस चल रहे हैं, लोगों के सामने आ रहे हैं, प्रूफ हो रहा है, कुछ में अदालत ने प्रूफ कर दिया है, कुछ में अभी हो रहा है, करप्शन चल रही थी, किकबैक्स हो रहे थे, तो उस वक़्त ये रिपोर्ट सब अच्छा है कि रिपोर्ट कैसे देती थी। पाकिस्तान के बारे में ये रिपोर्ट कैसे कहती थी कि ऑल इज़ वेल, ऑल इज़ ओके, जबकि आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि पिछले 10 सालों में इमरान खान से पहले, अभी हम ये बहस नहीं करते कि इमरान खान के टाइम में करप्शन हुई नहीं हुई, अभी इस बारे में हम बात नहीं करते। अभी हम बात ये करते हैं कि इससे पहले के जो 10 साल थे, PPP के 5 साल और 5 साल PMLN के, क्या इस दौरान करप्शन नहीं थी? अगर थी तो उन दिनों में ये जो रिपोर्ट थी, ये सब अच्छा है कि रिपोर्ट कैसे दे रही थी, कैसे बता रही थी। और आज अगर करप्शन है और कम है, तो ये ज़्यादा की रिपोर्ट कैसे बता रही है। अच्छा जनाब, अब मामला ये है कि देखें, कुछ स्टैट्स पे अगर हम नज़र डालते हैं, तो हमने आपको अपनी पिछली वीडियोस में ही बताया था कि नैब ने पिछले 2 साल 2.5 साल में तकरीबन 500 साढ़े 500 अरब रुपए की रिकवरियाँ की हैं। उसके बाद रिसेंटली क्रैकडाउन हो रहा है, जिसमें पंजाब गवर्नमेंट की अरबों रुपए की अराजी ज़मीन जो है वो बाजियाब कराई गई है कब्ज़ा माफिया से। और रिसेंटली लाहौर के अंदर खोखर पैलेस के हवाले से मामला हुआ है। तो अभी खैर वो MNA हैं, मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली हैं, लेकिन जब उनसे ये कहा गया कि जी आपका घर तोड़ा जा रहा है क्योंकि आपने कब्ज़ा किया हुआ है, तो जनाब इसका सबसे आसान हल ये होता है कि आपके पास कोई पेपर होगा, कोई आपके पास रजिस्ट्री होगी, कोई इंतकाल होगा। आप लोगों को अपनी सफाई देने के बजाय कि जी मैंने कब्ज़ा नहीं किया, आप सिंपल वो स्टाम्प पेपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ला के दिखा दें कि जनाब देखें ये पेपर है, ये इतने कनाल या इतना ये मेरा है, मेरे नाम पे है, लिहाजा इसको गलत तोड़ा गया है। सिंपल सी बात है, अदालत में जाएंगे, अदालत भी आपका साथ देगी। लेकिन सवाल क्या है कि अगर आपके पास पेपर होगा तो आप दिखाएंगे, और अगर होगा तो फिर आपसे ये सवाल किया जाएगा कि आपने अरबों रुपए की ज़मीन ये ले कैसे ली। तो दोनों तरफ से फंसते हैं। तो उन्होंने कोई पेपर नहीं दिखाया, कुछ नहीं किया। हाँ, मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली होने के नाते कौमी असम्बली के अंदर उन्होंने बहुत ज़्यादा बाबर अवान साहब के साथ जो है वो समझे कि जरा की है, बहुत ज़्यादा डिस्कशन की है, बहुत ज़्यादा उन्होंने उनसे जो है वो आर्गूमेंट किया है इस हवाले से कि जी हमारे साथ ज़्यादती हुई है। लेकिन वो कोई पेपर या कोई सबूत या कोई एविडेंस नहीं दिखा सके कि देखें जनाब ये हमारा घर है, ये हमारी रजिस्ट्री है, ये इतने कनाल हमारी जगह है जिसको गवर्नमेंट ने ज़बरदस्ती लिया है। ऐसा कुछ नहीं दे सके वो। तो जनाब नैब रिकवरियाँ भी कर रही है, 500 साढ़े 500 अरब रिकवर भी हो गया। उसके बाद में जो है आपकी ज़मीनें भी बाजियाब कराई जा रही हैं, लेकिन रिपोर्ट के अंदर आपको नंबर दिए जा रहे हैं कम।
آپ کو بتایا جا رہا ہے زیادہ کرپٹ کنٹری، جبکہ پہلے جب قبضے بھی ہو رہے تھے، ریکوریاں بھی نہیں ہو رہی تھی، ٹیکسیشن بھی نہیں ہو رہی تھی، تو آپ کو جو ہے نمبر دیے جا رہے تھے اچھے. کیسے؟ یہ سوال ہے جناب، کیسے دیے جا رہے تھے؟ تو اب جب یہ سوال آپ پوچھیں گے تو پھر آپ کو ذرا تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ میں جانا پڑے گا. اب جناب بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو ہیڈ تھے، جو رپورٹ بناتے تھے ایشیا کے حوالے سے، وہ جو تھے ان کی بتایا یہ جاتا ہے، خبروں میں یہ بات ہے، سورسز بتاتے ہیں کہ ان کی قربتیں تھیں نواز شریف صاحب کے ساتھ. نواز شریف کے بہت اچھے دوست تھے، اور جب آپ کسی کے دوست ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے اگر میں دوست ہوں کسی کا اور وہ کسی بڑے عہدے پہ چلا جاتا ہے اور میرے پاس کچھ پاور یا اتھارٹی موجود ہے کہ میں اس کو کچھ اچھا بنا کے پیش کر سکتا ہوں، تو میں یقیناً کروں گا. میں اس کے گناہوں پہ، میں اس کے برے کاموں پہ پردہ ڈالوں گا. تو جناب یہی کچھ کیا جا رہا تھا. پہلے کرپشن بھی ہو رہی تھی، پیسہ بھی پاکستان سے باہر نکل رہا تھا، منی لانڈرنگ بھی ہو رہی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا، لیکن پاکستان کرپشن کے رینک میں نیچے جا رہا تھا اور اچھا ہو رہا تھا. اور اب جب یہ سارے کام نہیں ہو رہے، نیب ریکوریاں بھی کر رہا ہے، ڈاکومنٹڈ پروف موجود ہے. نیب جو ہے وہ یوں سمجھے کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ زمینیں بازیاب کرا رہے ہیں قبضے کی پورے پاکستان سے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جناب پھر بھی پاکستان کا نمبر جو ہے کرپشن میں زیادہ جا رہا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ فاؤل پلے کیا جا رہا ہے. لیکن پی ایم عمران خان صاحب نے اس رپورٹ کو جھوٹا نہیں کہا. انہوں نے کہا ہے کہ جی ٹھیک ہے، رپورٹ آ گئی، میں اس کا خیر مقدم کرتا ہوں، ایک انٹرنیشنل ادارے نے بنائی ہے، اور اس کی پہلے تو اردو میں ٹرانسلیشن آنے دیں، سارے پڑھیں گے، پوری عوام کے سامنے فریلی اویلیبل ڈاؤن لوڈیبل ہوگی، بلکہ ہو سکتا ہے ہم بھی کامنٹ میں لگا دیں اس ویڈیو کے اس رپورٹ کا لنک. تو جب ہوگا لوگ خود پڑھ کے دیکھ لیں گے کہ کیا ہے، خبروں میں آ جائے گا، میڈیا آپ کو بتا دے گا. اور ہاں اگر کہیں غلطی یا مس ہینڈلنگ ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو ٹھیک کیا جائے گا. لیکن ایک بات ضرور ہے جناب، مہنگائی ہوئی ہے، حقیقت ہے، چھوٹے پیمانے پہ کرپشن ہو رہی ہے، یہ بھی حقیقت ہے، لیکن بڑے پیمانے پہ کرپشن نہیں ہو رہی. چھوٹے پیمانے پہ اس طرح سے سپوز آپ نے بجلی کا میٹر لگوانے جانا ہے، آپ واپڈا کے دفتر جاتے ہیں اپنے رسپیکٹیو شہر کے اندر، تو وہ آپ سے کو 2-3 ہزار روپے 4 ہزار روپے مٹھائی کے نام پہ مانگ لے گا وہ آپ سے. آپ نے گیس کا میٹر لگوانا ہے، ہو سکتا ہے وہ 10-15-20 ہزار روپے آپ سے رشوت لے کہ جی جو 3 سال میں لگنا ہے میں آپ کا 3 مہینے میں لگوا دوں گا. اس طرح کی کرپشن ضرور ہو رہی ہے، لیکن بڑے پیمانے کی کرپشن جس میں ملک کے خزانے سے کروڑوں اربوں روپیہ نکال کے باہر لے کے جایا جائے، یا پاکستان میں بے نامی جائیدادیں بنائی جائیں، یا بے نامی اکاؤنٹس کے اندر ڈالا جائے، پاپڑی والوں کے اکاؤنٹ میں ڈالا جائے، چھاپڑی والوں کے اکاؤنٹ میں ڈالا جائے، اس طرح کا کام نہیں ہو رہا. ڈیمز کے حوالے سے ہمیں یاد ہے، ہمارا وعدہ ہے، ہم نے آپ کو ویڈیو بنا کے دکھانی ہے، انشاءاللہ جلدی آئے گی وہ. تو مقصد یہ ہے کہ بہتری آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود انٹرنیشنل ادارے جو ہیں وہ پاکستان کو برا کہہ رہے ہیں. پہلے جب بہتری نہیں آ رہی تھی تو وہ پاکستان کو بہت اچھا کہہ رہے تھے. ایسا کیوں تھا؟ اس سوال کا جواب آپ نے دینا ہے. اور دوسری بات جناب یہ ہے کہ سینیٹر بننے کے حوالے سے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے اندر کافی کشمکش پائی جا رہی ہے، اور بیسیکلی عمران خان صاحب کی خواہش یہ ہے کہ جو سینیٹرز بننے ہیں وہ ہم اپنی پارٹی کے بندے بنائیں. آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان ایبسولوٹ میجورٹی لے کے نہیں جیتا تھا. عمران خان کو لوگوں کو ملانا پڑا، ایم کیو ایم کو ملانا پڑا، ادھر سے پنجاب سے پی ایم ایل این کیو کو پی ایم ایل کیو کو ملانا پڑا، جو چودھری برادران ہیں ان کی پارٹی کو، اور کچھ 2-4 چھوٹی موٹی پارٹیاں آزاد امیدوار بنے. تو جو مسائل آ رہے ہیں اگر آپ خبروں میں دیکھیں اور انالائز کریں، وہ ان منسٹرز سے نہیں آ رہے جو پی ٹی آئی کے اپنے کور منسٹر تھے، یعنی جو ان کی اپنی ہی پارٹی کے بندے تھے. ان کی پرفارمنس قدرے بہتر ہے ان لوگوں سے جو دوسری پارٹیز سے آ کے ملے، کیونکہ آپ کو نمبر پورا کرنا تھا گورنمنٹ بنانے کے لیے، آپ نے ان کو وزارتیں بھی دی، ظاہر سی بات ہے نوازنا پڑتا ہے، تو ان کی پرفارمنس پہ سوالیہ نشان ہے. تو اب نیکسٹ اسٹریٹجی عمران خان کی یہ ہے کہ جو سینٹ ہے اس میں زیادہ سے زیادہ سینیٹرز جو میں لے کر آؤں، وہ میں لاؤں اپنے ہی پارٹی کے ان بندوں کو جو بہت عرصے سے میرے ساتھ ہیں، لمبے عرصے سے میرے ساتھ ہیں، جن کو میں جانتا ہوں، جو مجھے جانتے ہیں، جن میں ٹرسٹ کرتا ہوں، جو مجھے ٹرسٹ کرتے ہیں، انہیں لاؤں تاکہ فیوچر میں بہتری لائی جا سکے. اچھا جناب، یہاں پہ اینڈ پہ ہم آپ کو 2 باتیں بتا دیں. پہلی اوپن بیلٹ پیپر کی بات کی گئی تھی، لیکن شاید یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ والا معاملہ نہیں ہو پائے گا اور سینٹ الیکشنز نارملی ہوں گے. اوپن بیلٹ میں یہ ہوتا ہے کہ پتہ ہوتا ہے کہ کس بندے نے کس کو ووٹ دیا ہے سینیٹر بنانے کے لیے، جبکہ جو چھپ کے ہوتا ہے، چھپ چھپا کے ہوتا ہے، پھر اس میں پیسہ بھی چلتا ہے، اس میں ہارس ٹریڈنگ بھی چلتی ہے. آپ کو پتہ نہیں ہوتا آپ کی پارٹی کا بندہ ہے اور وہ دوسرے کو ووٹ دے کے آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ کسی کو پتہ نہیں ہوتا. تو عمران خان نے یہ کہا ہے، اور یہ سپریم کورٹ بھی گئے تھے، اور اب یہ پارلیمنٹ کے اندر شاید اس بارے میں بحث ہوگی کہ ہم اوپن بیلٹ کریں گے تاکہ جس کو ووٹ دے گا پتہ ہوگا کہ فلاں بندے نے، فلاں پارٹی کے بندے نے فلاں بندے کو سینیٹر بنایا ہے، تاکہ کل کو اگر اس کے خلاف کوئی ڈسپلنری ایکشن بھی لینا پڑتا ہے تو لیا جا سکے. لیکن پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کے خلاف ہے. اس میں 2 رائے پائی جاتی ہیں. پہلی رائے یہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں لگتا ہے کہ یہ اوپن والا کام اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے اپنے بندے جو ہیں ان کو ان پہ بھروسہ نہیں ہے، ان کو لگتا ہے کہ وہ کسی اور پارٹی سے پیسے لے کے یا ہمدردی میں کسی اور کو ووٹ دے دیں گے. لیکن جو اصل اندر کی بات ہے وہ یہ ہے جناب کہ وہ یہ چاہتے ہیں، یہ اپوزیشن والے یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح لاسٹ ٹائم آپ
पूरा पाकिस्तान जानता है कि सेनेट इलेक्शंस में हॉर्स ट्रेडिंग हुई थी। जरदारी साहब की मेजॉरिटी ऐसे तो नहीं आ गई उसके अंदर, जबकि वो तो सीटें तो उनकी इतनी थी नहीं। हॉर्स ट्रेडिंग की गई, लोगों को पैसा लगाया गया और सेनेटर्स बनाए गए। तो उनको ये है कि शायद इस दफ़ा भी हम पीटीआई के या इत्तेहादियों के बंदे तोड़ के अपने सेनेटर ज़्यादा बनवा लेंगे। तो मकसद ये है कि ये दो पार्टीज़ नहीं मान रही, पर इमरान खान कहता है कि करना है। अब अगर इसमें ये हो जाता है ओपन बैलेट तो वेल एंड गुड, नहीं भी होता और अगर डेंट पड़ता है पीटीआई को तो वो तो कह देंगे भाई हमने तो पहले ही कहा था कि सही तरीके से करा लो, तुम लोग माने नहीं, लिहाजा काम ख़राब हो गया। तो कहीं ना कहीं वो फिर सुरखरू हो जाएंगे। तो बहरहाल ये ओपन बैलेट होना चाहिए, अब होगा या नहीं वो इदारे बताएंगे। अच्छा, दूसरी एक तजवीज़ दी गई है जो भी शायद होना मुश्किल है, वो ये है कि इस वक्त जो डुअल सिटीजन्स हैं, यानी पाकिस्तानी के साथ साथ अमेरिकन, ब्रिटिश या किसी और मुल्क के शहरी हैं, उनको इजाज़त दी जाए एज ए सेनेटर कंटेस्ट करने की। अगर वो सेनेटर मुंतखब हो जाता है बंदा, तो फिर हल्फ उठाने से पहले वो अपनी नेशनैलिटी बाहर की छोड़ देगा। ये एक तजवीज़ दी गई है, लेकिन इस तजवीज़ को भी जनाब PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने रिजेक्ट किया है, क्योंकि जो मुशीर हैं इस वक्त, जो स्पेशल यानी समझे कि अटाशे हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के, वो ज़्यादातर ब्रिटिश हैं। तो वो काफ़ी इनको लड़े हुए हैं इस टाइम। तो अब उनको ये है कि अगर ये कल को सेनेटर बन गए, सेनेटर बन के वज़ीर बन के आ गए, तो इन्होंने तो हमारी नाक में दम कर देना है। अभी तो सिर्फ ये यूँ समझे कि असिस्टेंट हैं प्राइम मिनिस्टर के, तो ये हालात हैं। तो वो जनाब इसको भी नहीं मान रहे और शायद ये होगा भी नहीं। तो ये थी जनाब अब तक की अपडेट। अगर आपको हमारा काम पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हम डेली की 3 वीडियोस बनाते हैं आपको बाखबर रखने के लिए। एक वीडियो 5-6 मिनट की, आप तक पहुंचने में कमो बेश 3 घंटे लगते हैं। तो जब आपकी तरफ से हमें लाइक मिलता है, कमेंट मिलता है, बिलखसूस शेयर मिलता है अपने दोस्तों के साथ फेसबुक के ऊपर या व्हाट्सएप के ऊपर, तो हमें लगता है कि हमारी मेहनत रायगा नहीं गई। पाकिस्तान जिंदा। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को दबा लें ताकि आप तक हमारी वीडियो सबसे पहले पहुँचे।